बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल हन्नान चौधरी BNN डिजिटल मीडिया नेटवर्क से। गुज़श्ता चंद महीनों से या गुज़श्ता कुछ अरसे से प्लास्टिक बैग्स, डिस्पोजेबल वन टाइम यूज़ आइटम्स पर पाबंदी की बाज़गश्त सुनाई दे रही है। गुज़श्ता चंद हफ्तों से इस आवाज़ में तेज़ी इसलिए आ गई है कि पंजाब हुकूमत ने 5 जून से प्लास्टिक बैग्स और डिस्पोजेबल वन टाइम यूज़ आइटम्स पर पाबंदी का ऐलान कर दिया है। इस फैसले से जहां लाखों बिजनेसमैन, कारोबारी लोग जुड़े हुए हैं, मार्केटें, ताजर और एक बड़ी तादाद है जो इस बिज़नेस सेक्टर से वाबस्ता है, वो इस वक्त शदीद सरापा एहतजाज हैं कि लाखों घरों के चूल्हे ठंडे होने जा रहे हैं। और पंजाब हुकूमत ये कैसा फ़ैसला करने जा रही है कि इस जदीद दौर में 2024 में जब डिस्पोजेबल आइटम्स बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी का हिस्सा बन चुकी हैं, तो ऐसे हालात में उस पर पाबंदी लगाने के बाद क्या फिर से मट्टी के कच्चे प्यालों की तरफ ये दुनिया जाएगी या फिर वक्त और हालात के साथ आगे बढ़ेगी? इस सारी सूरत हाल पर हम इस बिज़नेस सेक्टर से जुड़े अहम तरीन लोग और मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि सदर डिस्पोजेबल फूड पैकेजिंग एसोसिएशन एहसन शाहद साहब और उनकी तमाम काबीना और उनके अहदेदारान यहाँ मौजूद हैं। उनसे पूछते हैं कि हुकूमत का ये फ़ैसला हमारी नज़र में तो दुरुस्त नहीं है, आपकी नज़र में कैसा है? एहसन भाई, बेहद शुक्रिया। क्या फिर मट्टी के प्याले आएंगे, वो दौर आएगा पुराना, वो ईसवी दौर? क्या होने जा रहा है? हुकूमत क्या कर रही है? सर, लगता तो यही है कि हम उसी पुराने दौर की तरफ जा रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम 2024 में जी रहे हैं जी। आजकल का जो दौर है कम वक्त और तेज़ी का दौर है, तो इसमें हर बंदे की ज़रूरियात जो हैं हद से ज़्यादा हैं, तो इसके लिए ही ये डिस्पोजेबल आइटम्स जो हैं मुतारफ़ कराई गई हैं। अब डिस्पोजेबल से ये है कि आप कहीं जा रहे हैं या खाना खा रहे हैं, कुछ लेते हैं या देते हैं, तो यार आपकी कोशिश होती है कि डिस्पोजेबल आइटम्स को दिया जाए, यूज़ करके हर किसी को प्रेजेंट कर दिया जाए। अगर हम पिछले दौर में चले जाएं तो एक होता था, उसको आप इस तरीके से देख लें कि हर बंदा अपने घर से हर चीज़ उठा के दे दिया करता था। आज वो आसानी की तरफ हम लोग आ गए हैं कि डिस्पोजेबल में देते हैं और जान छुट जाती है, हर बंदा क्लियर हो जाता है। लेकिन अब हुकूमत की तरफ से आजकल देखा जा रहा है कि जी शॉपर पे पाबंदी, डिस्पोजेबल आइटम पर पाबंदी, वल्लाह आलम अब कौन उनके कानों में क्या चीज़ भर रहा है, क्या नहीं भर रहा। हम भी उसी हुकूमत से मुंसलिक हैं, हम भी उसी हुकूमत के करिंदे हैं, हम ही उनके वोटर सपोर्टर हैं। लेकिन अगर गवर्नमेंट हमारे साथ इस तरह करेगी तो हम कहाँ जाएंगे, किसको अपनी सुनवाई देंगे और कौन हमारी सुनवाई करेगा? एहसन भाई, ये आज का दौर है 2024, जिस तरह आपने कहा, किसी घर में कोई खुशी की तकरीब है, कोई फौतगी की है, घर में गैदरिंग है या ट्रैवल करें जिस तरह आपने कहा, तो ऐसे हालात में आप बर्तनों का या कैटरिंग का या दूसरी चीज़ों का किस तरह मैनेज कर सकते हैं? जिस तरह आपने कहा, एक दौर था सब अपने अपने घरों से उठा के दे देते थे, आज तो कोई नहीं देगा, ना किसी के पास टाइम है, ना किसी के पास एक्स्ट्रा चीज़ें हैं। तो हुकूमत हालात के मुताबिक क्यों नहीं फैसले ले रही? सर, डिस्पोजेबल आइटम एक ऐसी आइटम कंसिडर की जाती है कि आप अगर किसी को, मेहमान को भी कुछ देना चाहते हैं, तो 1 मिनट में आप अपनी मर्जी की चीज़ उसको पैक करके या कुछ भी किसी तरीके से उसको देके अपने सर से क्लियर कर देते हैं। आइटम दी, ख़त्म हो गई। लेकिन देखें, ये पूरे वर्ल्ड में यूज़ हो रहा है, सिर्फ पाकिस्तान में थोड़ी यूज़ हो रहा है जी। अभी मेरा चंद दिन पहले दुबई का विजिट था जी। मैं दुबई से वापस आया हूँ। वहाँ मैं उनके म्यूजियम पार्क में फिर रहा था, तो वहाँ पे एक मशीन लगी हुई थी। मैं उस मशीन को देख के मैंने उसकी फ़ोटो उतारी और मशीन के पास गया, पानी की बोतल में पी रहा था। मैंने पानी की बोतल उसमें डालकर और 50 दिरहम निकाल ली उसमें से, 0.50। यार आप ऐसी दें चीज़ें हमें कि हम डिस्पोजेबल को, ये तो नहीं है कि डिस्पोजेबल नुकसान दे, खुदा ना खास्ता कोई मर तो नहीं रहा डिस्पोजेबल से। हर बंदा उसको अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी में इस्तेमाल कर रहा है, इसको घरों में इस्तेमाल हो रहा है। ये वन टाइम तो है ही नहीं। आप देखें, घरों में एक ही डिस्पोजेबल को 100 मरतबा तो लोग इस्तेमाल कर लेते हैं। आप उसके पाइप्स देखें, प्लास्टिक के पाइप्स देखें, वो वेस्टेज वाली आइटम है। आप हमारी आइटम्स देखें, हमारी आइटम्स वेस्टेज तो नहीं है। खून के बैग्स हैं, खून पैक होता है, किस में पैक होता है? प्लास्टिक बैग। यूरिन बैग है, किस में पैक होता है? इंजेक्शन है, वो किस में पैक होता है? वो भी बंद कर दें, खून हाथों में डाल के ले जाएंगे। फिर देखिए, ऐसे नहीं हो सकता। इस पे एक प्रॉपर स्ट्रेटजी के साथ आना पड़ेगा। एक स्ट्रेटजी से चलेंगे, तरीके से रहेंगे। बड़े ख़ानदान मुंसलिक हैं इससे, कोई एक ख़ानदान नहीं है, पूरा पाकिस्तान है। पूरे पाकिस्तान में हर बंदे के वर्कर्स हैं, दुकानदार हैं, फैक्ट्रीज़ हैं, होल सेलर है, ट्रेडर है, डिस्ट्रीब्यूटर है।
سارے برباد ہو جائیں گے. کدھر جائیں گے؟ اگر ایک طریقے سے کہہ دیں گے اس کو بند کر دو تو کیا کریں گے؟ احسن بھائی، آپ تو نسل در نسل نون لیگ سے جڑے ہوئے ہیں. نون لیگ ہمیشہ تاجروں کی، صنعت کاروں کی، بزنس سیکٹر کی ہمدرد جماعت سمجھی جاتی ہے. حالات اس وقت پنجاب کے، پاکستان کے یہ ہیں کہ 100 میٹر کے ریڈیس میں کوئی ایک خالص دودھ کی دکان نہیں ہے، کوئی خالص مرچیں نہیں بیچ رہا. اگر ایجوکیشن ہے تو وہاں پہ کوئی معیار نہیں ہے، ہاسپٹل ہے تو مہنگا علاج ہے، ادویات ہیں تو ناقص ہیں. ملک میں مسائل کا، پنجاب میں، لاہور میں ایک مسائلستان کا منظر پیش کر رہا ہے. حکومت بند کرنا چاہتی ہے ڈسپوزیبل آئٹمز کو. کیا یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے اس وقت آپ کی نظر میں؟ سر آپ کی بات کو تھوڑا سا کاٹتا ہوں. ہم ہیں تو عرصہ دراز سے لیگی اور آج تک ہیں اور ہمیشہ چلتے بھی رہیں گے انشاءاللہ. لیگی ہماری پارٹی ہے، ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں اور ہماری سی ایم سے بھی اپیل ہے کہ خدا را ہم پر، ہمارے حالات پر، ہماری فیکٹریز پر، ہمارے کاروباروں پر رحم کیا جائے. یہ کہہ سکتے ہیں کیونکہ ہماری سی ایم ہے اور انشاءاللہ امید ہے ہماری سی ایم ہماری بات مانے گی. رہی بات صحت پہ، آپ نے کہا تو آپ نے تھوڑا سا غلط کہا. صحت پہ ہماری سی ایم نے بڑی ورکنگ کی ہے. ڈور ٹو ڈور کیمپین چل رہی ہے. آپ نے دیکھا ہے جو انہوں نے وہ کیری ڈبہ اسکیم چلی ہے جس میں وہ انہوں نے اسمال کلینکس چلائے ہیں، جگہ جگہ جا رہے ہیں اور ادویات فری لوگوں کے گھروں تک جا رہی ہیں. یہ تھوڑی سی غلط گائیڈ لائن ہے، یہ میں نے آپ کی پوری کی ہے کہ یہ چیزیں بالکل کلیئر ہیں. اور انشاءاللہ ایز اٹ از ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ہماری سی ایم ہمارے لیے بھی کچھ اچھا کرے گی. مانا کہ انوائرمنٹ پہ اثر کرتا ہے لیکن وہ ہماری چیزیں نہیں ہیں کہ آپ ڈسپوزیبل کو بند کر دیں اور انوائرمنٹ پہ اثرات کر رہے ہیں. انوائرمنٹ پہ تو اور بڑی چیزیں اثرات کر رہی ہیں، کیمیکل ہیں، دھواں ہیں، فیکٹریز ہیں. جو دھواں دار فیکٹریز ہیں ان کو بند کریں، ان کو سیل کریں. اب ہمارے جرمانے کرنے، ہمارے ڈسپوزیبل ہمارے جرمانے کرنے سے آپ کو کیا ملے گا؟ ہماری لائن میں آپ کو آنے سے ہم سے کیا ملے گا؟ کچھ بھی نہیں. آپ نے کرنا ہے زراعت پہ جائیں، زمین پہ فصل نکل جاتی ہے، آگ لگا دیتے ہیں. وہ کیا ہے؟ انوائرمنٹ ہے. اصل انوائرمنٹ کا کاز تو وہ ہے. آپ دھوئیں کو روکیں، دھواں دار فیکٹریوں کو بند کریں، دھواں دار وہیکلز کو بند کریں. تو انوائرمنٹ کا اثرات ڈسپوزیبل سے نہیں ہے، کوئی غلط گائیڈ کر رہا ہے ان کو. آپ بطور پریزیڈنٹ ڈسپوزیبل فوڈ پیکیجنگ ایسوسی ایشن، آپ کی پنجاب گورنمنٹ، آپ کی قائد وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف صاحبہ، ان سے آپ نے اپیل بھی کر دی. 5 جون قریب ہے، اگر آپ کی اپیل کی وہ سنوائی نہیں ہوتی تو پرامن احتجاج کے لیے، اپنے مطالبات کی منظوری کے لیے آپ اس سے اگلے مرحلے میں بھی احتجاج کے جائیں گے، آواز اٹھائیں گے سر اپنی انشاءاللہ کمیونٹی کے سب لیے؟ سے پہلے تو ہم پور امید ہیں کہ انشاءاللہ العزیز سی ایم ہماری بات سنیں گی اور ہمیں رسپونڈ کریں گی اور ہمارے لیے بہترین لائے عمل نکالیں گی. اگر نہیں ہوتا تو پھر دیکھیں، وہ تو احتجاج ایک جائز حق ہے، ہر بندے کا ہے، چھوٹے بڑے ہر بندے کو ایک رائٹ تو دیا ہے. تو انشاءاللہ ہم پور امید ہیں کہ سی ایم ہمارے لیے بہترین کریں گی. نہیں تو پھر اگلا راستہ ہر کسی کے پاس ہوتا ہے. صدر ڈسپوزیبل فوڈ پیکیجنگ ایسوسی ایشن احسن شاہد صاحب ہمارے ساتھ محو گفتگو تھے. ان کی تمام کابینہ کے عہدیداران اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اور یونینیمسلی ایک ہی آواز اٹھا رہے ہیں کہ پنجاب حکومت ہماری اپنی ہے، وزیر اعلیٰ ہماری اپنی ہیں، ہماری لیڈر ہیں، ہماری قائد ہیں. ہم بھی نون لیگ سے جڑے ہوئے ہیں، ہم ان کے ووٹر سپورٹر ہیں، مگر اس بزنس کمیونٹی کی ایک آواز ہے کہ اس بزنس سیکٹر پر ایسی جبری پابندیاں نہ لگائی جائیں جس سے لاکھوں خاندانوں کا چولہا ٹھنڈا ہو جائے اور لاکھوں لوگ سڑکوں پر آ جائیں اور ملک کے حالات بھی خراب ہوں اور بے روزگاری کا ایک نیا طوفان جنم لے. تو امید کرتے ہیں 5 جون سے پہلے ڈسپوزیبل آئٹمز یا ون ٹائم یوز آئٹمز پر پابندی کا جو حکومت اعلان کر رہی ہے اس فیصلے پر نظر ثانی کرتے ہوئے اسے واپس لے گی، تاکہ یہ لاکھوں خاندان اور اس بزنس سیکٹر سے جڑے ہوئے ہزاروں لوگ اپنے کاروبار سازگار حالات میں کر سکیں. عبدالحنان چودھری کو دیجیے اجازت، آپ سے ہوگی پھر ملاقات. اللہ نگہبان.